ان کو رسوائی سے لڑتے نہیں دیکھا ہم نے. یہ ہے شبینہ عدی. کچھ مصرے اور ایک مکمل غزل لے کر کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. ملاحظہ فرمائیں اور اس بات کو آپ سمجھ لیں کہ شبینہ ادیب ایک ایسی انٹرنیشنل شاعرہ ہیں جو اسٹیج پر آتی ہیں، مشاعروں میں آتی ہیں تو پھر وہ ایک سما باندھ دیتی ہیں. ملاحظہ فرمائیں. ان کو رسوائی سے لڑتے نہیں دیکھا ہم نے. واہ. ان کو رسوائی سے لڑتے نہیں دیکھا ہم نے. ان کی عزت کو اجڑتے نہیں دیکھا ہم نے. ان کی عزت کو اجڑتے نہیں دیکھا ہم نے. وہ جو گھر آتے ہیں محنت کی کمائی لے کر، وہ جو گھر آتے ہیں محنت کی کمائی لے کر، ان کے بچوں کو بگڑتے نہیں دیکھا. پھر سے پڑھو. ان کو رسوائی سے لڑتے نہیں دیکھا ہم نے. ان کی عزت کو اجڑتے نہیں دیکھا ہم نے. ان کی عزت کو اجڑتے نہیں دیکھا ہم نے. وہ جو گھر آتے ہیں محنت کی کمائی لے کر، وہ جو گھر آتے ہیں محنت کی کمائی لے کر، ان کے بچوں کو بگڑتے نہیں دیکھا ہم. ان کے بچوں کو بگڑتے نہیں میرے ہونٹوں پہ شکایت بھی نہیں آئے گی. کیا بات. میرے ہونٹوں پہ شکایت بھی نہیں آئے گی. میرے ہونٹوں پہ شکایت بھی نہیں آئے سامنے سب کے حقیقت بھی نہیں آئے گی. سامنے سب کے حقیقت بھی نہیں آئے گی. بس مجھے بے وفا کہے دیجئے مر جاؤں گی. بس مجھے بے وفا کہہ دیجئے مر جاؤں گی. آپ پر قتل کی تہمت بھی نہیں مطلب پیش کرتی ہوں. کیا بات. جن کے چہرے سنے غزل، جن کے چہرے مسرت کا عنوان تھے، جن کے چہرے مسرت غم میں ڈوبی ہوئی زندگی ہو گئے. جن کے چہرے مسرت کا عنوان تھے، جن کے چہرے مسرت کا عنوان تھے، غم میں ڈوبی ہوئی زندگی ہو گئے. دو بدن ایک جان جن کو سمجھے تھے سب، دو بدن ایک جان جن کو سمجھے تھے سب. سن رہی ہوں کہ وہ اجنبی ہو گئے. دو بدن ایک جان جن کو سمجھے تھے سب. سن رہی ہوں کہ وہ اجنبی ہو گئے. جن کے چہرے مسرت کا عنوان تھے. جن کے چہرے سماتے اور میرا یہ شعر کہ سادگی کے سبب ہی اٹھائے ہیں غم، اب نہ آئیں گے دنیا کی باتوں میں ہم. کیا بات ہے. سادگی کے سبب ہی اٹھائے ہیں غم، اب نہ آئیں گے دنیا کی باتوں میں ہم. کیا بات. ٹھوکروں نے سنبھلنا سکھایا ہمیں، ٹھوکروں نے سنبھلنا سکھایا ہمیں. تجربے راہ کی روشنی ہو گئے. ٹھوکروں نے سنبھلنا سکھایا ہمیں. تجربے راہ کی روشنی ہو گئے. جن کے چہرے مسرت کا عنوان تھے. یہ سیاست کا بازار بھی خوب ہے،
कौन कब रंग बदले भरोसा नहीं। क्या बात ये सियासत का बाजार भी क्या बात- खूब क्या है, बात है, क्या कौन बात है। कब रंग बदले भरोसा नहीं। आप ही का सहारा चरागों को था, आंधियों की तरफ आप ही हो गए। आप ही का सहारा चरागों को था, बहुत अच्छे बाबा। आंधियों की तरफ आप ही हो गए। जिनके चेहरे मसरत का उन्वान थे। और जहाँ जहाँ तक ये समाते क्या बात एक है, शेर जिनके पढ़ती चेहरे हूँ मसरत कि के ये उन्वान। हकीकत क्या है कोई फसाना नहीं। हाँ। कदर ओहदे की है आदमी की नहीं। कदर ओहदे की है आदमी ये की। हकीकत है कोई फसाना नहीं। कदर ओहदे की है आदमी की नहीं। क्या बात जैसे ही लाल बत्ती हटी कार से, जितने रिश्ते थे सब अजनबी हो। वाह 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 जितने वाह। रिश्ते थे सब अजनबी कि ये हकीकत है कोई, ये हकीकत है कोई फसाना नहीं। कदर ओहदे की है आदमी की नहीं। क्या बात है, ये क्या बात है। हकीकत है कोई फसाना फसाना नहीं। कदर ओहदे की है आदमी की नहीं। कदर ओहदे की है आदमी की नहीं। जैसे ही लाल बत्ती हटी कार से, शानदार जैसे है। ही लाल बत्ती वाह। हटी कार से, क्या बात। जितने रिश्ते थे सब अजनबी हो वाह। गए। वाह। जैसे ही लाल बत्ती वाह। हटी कार से, जितने सच्चे जितने शेर, रिश्ते उससे ज्यादा थे सब शानदार। अजनबी हो गए। जिनके चेहरे मसरत का उन्वान थे। क्या गजल बात। का मक्ता बतौर खास पेश करती हूँ। मक्ता ये मतलब खूबसूरत आखिरी समाते शेर। और गजल का जी, मक्ता बिल्कुल, कि बिल्कुल, ऐ बिल्कुल। शबीना, बहुत शुक्रिया। ऐ शबीना यही है यहाँ का चलन। वाह। चोट दिल पर लगे तो निखरता है फन। आहा। सुने चोट मित्रा, दिल पे लगे तो बहुत शुक्रिया। निखरता है। ऐ क्या बात है। शबीना यही है यहाँ का चलन। चोट दिल पर लगे तो निखरता है फन। वाह वाह वाह। आहा। मैं ख्यालों के जंगल में भटकी नहीं। क्या? मैं ख्यालों के जंगल में भटकी नहीं। मेरे गम ही मेरी शायरी हो क्या बात गए। है, वाह। मैं मेरे गम ख्यालों, ही मेरी शायरी हो गई। बहुत शुक्रिया। मैं ख्यालों के जंगल में भटकी आहा। नहीं। आहा। मेरे गम ही मेरी शायरी शायरी हो हो गए। जिनके मतलब। चेहरे मसरत का उन्वान थे। मेरे गम ही मेरी शायरी हो गए। ये थी शबीना अदीब। जितना अच्छा कलाम, उससे भी ज्यादा बेहतरीन उनका अंदाज और आवाज, जो उनका पेश करने का तरीका है, लोग इसीलिए दीवाने हो जाते हैं इनकी शायरी के। और कल फिर एक शायर को लेकर के, उनके कुछ चुनिंदा शेरों को लेकर के आपकी खिदमत में हाजिर होऊंगा। अपने दोस्त शबीर मसूरी को इजाजत दीजिए, लेकिन जाते जाते अगर मुनासिब हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक करके शेयर कर सकते हैं तो शेयर करें, जिससे ज्यादा से ज्यादा लोग इनकी इस बेहतरीन शायरी का लुत्फ उठा सकें। जय हिंद।